बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हबीब अकरम साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, कॉलम भी लिखते हैं, टेलीविज़न पर प्रोग्राम भी करते हैं, लोगों में जाकर उनसे भी राय ले रहे होते हैं। हमारे असातिज़ा में से हैं। उनका कॉलम बड़ा ही ज़बरदस्त हालिया कॉलम जब पढ़ा तो मैंने कहा आपसे शेयर करूं कि किस तरह वो अपने ज़ाती मुशाहिदात बता रहे हैं, इमरान खान साहब से मुलाकातों का हवाला दे रहे हैं, उनमें क्या बातें हुई। यानी पूरा कॉलम ही हैरान कुन है। मुख्तलिफ जगहों पर जब आप देखते हैं जो वो बातें लिखते हैं तो इंसान हैरान हो जाता है कि क्या क्या बातें इमरान खान के हवाले से बता रहे हैं। लेकिन सबसे अहम चीज़ आखिर में है, ख़तरनाक, खौफनाक, धमाका खेज बात वो आखिर में है। तो जनाब पूरा कॉलम, क्योंकि पूरा एक वो बेस बना रहे हैं, शुरू से बता रहे हैं उनका पहला इंटरेक्शन इमरान खान साहब के साथ और आज मौजूदा हालात के हवाले से, फिर आखिर में जिन्होंने बात की है वो सब के लिए एक मैं समझता हूँ सोचने की बात है। और ये जब आप सुनेंगे तो यकीनन आप रह ही नहीं सकेंगे इस पर अपनी राय दिए बगैर। मैं आपको बता रहा हूँ। तो जनाब लिखते हैं हबीब अकरम साहब, क्या इमरान खान वाकई ख़तरनाक हैं? ये 1997 की बात है कि इमरान खान सरगोदा आए। उस वक्त तक तहरीक इंसाफ उसी साल होने वाला इलेक्शन निहायत भोंडे तरीके से लड़कर हार भी चुकी थी। यानी 1997 की बात कर रहे हैं और उसी साल तहरीक इंसाफ भोंडे तरीके से बहुत बुरी तरह हार चुकी थी। इमरान खान उस पार्टी के सरबराह थे, लेकिन इनका असल तारुफ क्रिकेट ही था, जो इलेक्शन में इबरतनाक शिकस्त के बावजूद अपनी जगह अहम था। इन्होंने अपने किसी जानने वाले को फरमाइश की कि शहर के सरगर्म नौजवानों से इनकी मुलाकात कराई जाए। इनके मेज़बान ने अपने चंद वाकिफकारों से राबता किया और होते होते मुझे भी इस मुलाकात का दावतनामा मिल गया। मैं अपने दोस्तों के साथ इनसे मिलने के लिए पहुंच गया। जिस घर में इमरान खान ठहरे हुए थे, इसका ड्राइंग रूम काफ़ी बड़ा था, लेकिन इनसे मिलने के शायक नौजवानों की तादाद वहां पड़ी कुर्सियों से बढ़ गई, इसलिए कुछ लोग फर्श पर ही बैठ गए। जब मैं इस कमरे में पहुंचा तो कुर्सियां भर चुकी थीं। मुझे किसी तरह उस सोफे के बाजू पर बैठने की जगह मिल गई जिस पर इमरान खान बैठे थे। कुछ नौजवान तो महज इन्हें देखकर ही खुश थे और हम जैसे चंद जो सियासी ख्यालात भी रखते थे इनसे गुफ्तगू कर रहे थे। उस वक्त इमरान खान जो कुछ कह रहे थे वो कमोबेश वही था जो आज कहते हैं। यानी पाकिस्तान को बदलना है, यहां बेपनाह वसाइल मौजूद हैं, हम सब मिलकर इसे अजीम बना सकते हैं, वगैरह वगैरह। मेरे दोस्त और मैं इनसे बार बार यही पूछते कि आखिर आगे बढ़ने का नक्शा क्या होगा। हर बार इनका एक ही जवाब होता, अगर नौजवान मेरे साथ मिल जाएं तो ये सब हो जाएगा। इस मुलाकात के बाद हम दोस्त बाहर निकले तो कुछ ने इमरान खान का साथ देने का फैसला कर लिया था और मैं उन लोगों में से था जो उनकी सियासी बलूगत पर सवाल उठाकर एक तरफ हो गए। यानी हबीब अकरम साहब कह रहे हैं मैं उनमें से था। 97 की बात है और सरगोदा जब वो आए तो मैं उनकी सियासी बलूगत के, यार क्या बंदा है यार, ये तो कोई इतना मैच्योर ही नहीं है सियासी तौर पर। ये सवाल वो उस वक्त उठा रहे थे। कुछ अरसे बाद सहाफ़त मेरा पेशा बन गई और अब इमरान खान को मैंने बतौर सहाफ़ी देखना शुरू कर दिया। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का दौर आया तो इनकी शक्ल टीवी पर भी देखने को मिली। मैं उस वक्त एक रिपोर्टर था और मेरा ज़्यादा वक्त स्क्रीन के पीछे गुजरता था, इसलिए ये मेरे बराह रास्त इल्म में है कि इनकी मीडिया में अहमियत बस इतनी थी कि जब भी किसी प्रोग्राम एंकर को अपने प्रोग्राम के लिए कोई मेहमान नहीं मिलता था तो वो खान साहब को बुला लेता। मैं जब भी इन्हें टीवी पर देखता तो इनकी जुबान पर वही तकरीर होती जो मैं इनसे पहली मुलाकात में सुन चुका था। 2005 में तो ऐसा लगता था कि इमरान खान पाकिस्तानी सियासत में एयर मार्शल असगर खान का दूसरा रूप है और आखिरकार गोशा नशी हो जाएंगे। ये एयर मार्शल असगर खान साहब ने भी इस तरह पार्टी बनाई थी और इसी तरह की लगती थी एक दौर में, लेकिन कुछ नहीं हो सका और मतलब कि जी बदलेंगे, निज़ाम बदलेंगे, ये वो बिल्कुल एक नया तर्ज का जनाब सियासी माहौल आएगा, कुछ नहीं हो सका, ख़त्म हो गई कहानी। बहरहाल आगे लिखते हैं, संजीदा मुबस्सिरीन के लिए इनकी बातें वज़न से खाली होती जा रही थी। इमरान खान साहब की बातें वज़न से खाली होती जा रही थी। मैंने कई बार लोगों को इनका मजाक उड़ाते सुना और किसी हद ठीक ही उड़ाया जाता था कि तहरीक इंसाफ की कौमी असम्बली में एक सीट थी, लेकिन वो जो कुछ कह रहे थे इसे अमल में लाने के लिए जो कुछ चाहिए था वो इनके पास नहीं था। बस एक हारून रशीद थे उस जमाने में जो अपने कॉलमों में इनका जिक्र मुबालगा आमेज तारीफ के साथ किया करते थे। इन्हें कुछ अहमियत चीफ जस्टिस, उस वक्त के चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी की बहाली की तहरीक में मिली। वो नवाज शरीफ के साथ एक इत्तेहाद का हिस्सा भी बने, मगर 2008 के इलेक्शन का बायकॉट करके उन्होंने खुद को मिली अहमियत से भी हाथ धो लिए। ये इनकी सियासी जिंदगी में जवाल की हद थी। मैं इसे खान साहब की सबसे बड़ी सियासी गलती समझता था।
وہ سیاست کی آگ میں جل کر کندن نہیں بنے تھے بلکہ راکھ ہو گئے تھے۔ یونانی اساطیر میں فینکس نامی پرندے کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ جل کر راکھ ہو جاتا ہے اور پھر اسی راکھ سے نیا جنم لیتا ہے۔ خان صاحب بھی سیاست کی راکھ سے دوبارہ اٹھے ہیں۔ 2010 کے موسم خزاں میں ان سے لاہور میں چند صحافیوں کے ہمراہ ان کے گھر ہی پر ایک کھانے پر ملاقات ہوئی۔ ان کے چہرے پر گرد ملال کے بجائے غیر معمولی اعتماد تھا۔ وہ مستقبل کے بارے میں اتنے قطعی انداز میں بات کر رہے تھے جیسے ان کے سامنے آنے والے زمانے کا پورا نقشہ ہو۔ وہ بڑے یقین سے کہہ رہے تھے کہ میں خیبر پختونخوا سے ANP اور مولانا فضل الرحمان کا صفایا کر چکا ہوں، اب پنجاب میں کام کروں گا۔ کھانے کے بعد جب ہم لوگ ان کے گھر سے نکل رہے تھے تو ہم سب یکسو تھے کہ عمران خان سیاست سے فارغ ہو چکے ہیں۔ یعنی جتنے لوگ تھے سب نے کہا جی عمران خان سب تو گئے، یہ فارغ ہوئے ہیں۔ یہ کہہ رہے ہیں جی میں خیبر پختونخوا میں فارغ کر چاہوں ساری جماعتوں کو، اور یہ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔ 2010 کی بات ہے جی۔ آگے دیکھیے، ذاتی طور پر مجھے لگا عمران خان وہیں کھڑے ہیں جہاں 1997 میں تھے، اور میں اس بچگانہ مقام سے آگے نکل آیا ہوں۔ یعنی وہ 1997 میں عمران خان صاحب اور میں ذرا میچور ہو گیا ہوں، یہ پتہ نہیں کیا باتیں کر رہے ہیں۔ میرے لیے ان کی کہانی ختم ہو چکی تھی اور وہ کہہ رہے تھے کہانی ابھی شروع ہوئی ہے۔ اس وقت میں غلط سوچ رہا تھا۔ اس کے بعد اکتوبر 2011 میں سب کچھ بدل گیا۔ اس دن کے بعد پاکستان میں کوئی ایسا دن نہیں گزرا جب عمران خان کا نام اخبار، ٹی وی اور انٹرنیٹ پر نہ لیا گیا ہو۔ سیاست میں کوئی فیصلہ اب ان کو نظر انداز کر کے نہیں کیا جا سکتا تھا۔ اس کے بعد جو ہوا اور عمران خان نے جو کیا، اس پر ہزاروں لاکھوں اعتراض ہو سکتے ہیں، مگر اکتوبر 2011 تک یہ صرف اور صرف ایک شخص کی جد و جہد تھی۔ یہ اب اس جلسے کا ذکر کر رہے ہیں جو لاہور میں ہوا، جو لاہور کی تاریخ کا ایک بہت بڑا جلسہ، بہت بڑا، مطلب کم ہی ایسے جلسے آپ کو ملیں گے مینار پاکستان پہ، ایسا جلسہ آپ کو اور شاید ہی ملے، نہیں ملا۔ اس کے بعد کوئی نہیں کر سکا، اور شاید محترمہ بینظیر بھٹو کی لاہور آمد کو کہا جاتا ہے۔ بہرحال تو یہ اس سے کمپیئر کرتے ہیں لوگ، لیکن اس کے علاوہ اگر آپ دیکھ لیں تو پاکستان کی تاریخ میں، لاہور کی تاریخ میں اس سے بڑا جلسہ نہیں۔ اس کے مناظر دیکھیں انسان حیران ہو جاتا ہے۔ بہرحال تو وہ کہتے ہیں اس وقت تک صرف ایک شخص کی جد و جہد تھی، بعد میں آپ جو مرضی کہتے رہیں، جو مرضی کہیں۔ اچھا جی، وہ مذاق کا نشانہ بنا۔ عمران خان صاحب کے بارے میں اب آگے لکھتے ہیں، وہ مذاق کا نشانہ بنا، اس نے لوگوں کی باتیں سنی، اس نے جو منصوبہ بنایا وہ الٹا پڑا۔ ناکامی، ناکامی اور مسلسل ناکامی اسی نے صحیح تھی، اب کامیابی بھی اسی کی تھی۔ عمران خان وزیراعظم بنے تو اتنے ہی اچھے یا برے حکمران ثابت ہوئے جتنے ان سے پہلے والے تھے۔ ان کے چاہنے والے انہیں دوسروں سے زیادہ پرخلوص اور دیانتدار قرار دیتے ہیں، مگر یہ حیثیت ہر سیاستدان کو اپنے حامیوں کی نظر میں حاصل ہوتی ہے۔ خان صاحب کی اصل طاقت مشکل وقت میں بھی اپنے ہدف پر نظر رکھنا ہے۔ انہیں سخت ترین حالات میں بھی اپنے موقف سے ہٹایا نہیں جا سکتا۔ وزیراعظم کے طور پر کرونا کے دنوں میں لاک ڈاؤن نہ کرنا تنہا ان کا فیصلہ تھا، جس پر وہ ہر دباؤ کے باوجود ڈٹے رہے۔ ان کے بیشتر ساتھی انہیں بلدیاتی انتخابات سے روکتے رہے۔ انہوں نے اپنی شکست گوارا کر لی، مگر انتخابات کا آغاز کرا کے دم لیا۔ اسٹیٹ بینک کو خود مختار بنانے کا فیصلہ آج تک کوئی وزیراعظم نہیں کر پایا، لیکن انہوں نے بدنامی مول لے کر یہ بھی کر دیا۔ ظاہر ہے ان سب اقدامات سے ان کی مقبولیت کو نقصان پہنچا ہے، پھر بھی یہ کسی کو نہیں بھولنا چاہیے، یہ وہی عمران خان ہے جن کی زندگی شکست سے بھری پڑی ہے اور جنہوں نے شکست میں سے ہی فتح کشید کی ہے۔ تجربہ بتاتا ہے کہ ایسے آدمی کو کسی چیز کے چھن جانے کے خوف میں مبتلا نہیں کیا جا سکتا۔ ایسے لوگوں کے لیے جد و جہد ہی کھیل کا اصل نام ہے۔ اس لیے جو بھی سیاسی اور غیر سیاسی صاحبان عمران خان کو اگست 2023 سے پہلے اقتدار سے نکالنے کا سوچ رہے ہیں، وہ یہ بھی سمجھ لیں کہ جو آدمی بے سر و سامانی سے وزارت عظمیٰ تک پہنچ گیا ہے، وہ جب نکالا جائے گا تو کیا ہوگا۔ نکالنے والوں سے تو بینظیر بھٹو اور نواز شریف نہیں سنبھالے گئے تھے، عمران خان کی تو کہانی ہی اور طرح کی ہے۔ یہ تو حکومت میں آنے سے پہلے کسی سے نہیں سنبھالے گئے، زبردستی نکالے جانے کے بعد انہیں کون سنبھالے گا۔ آپ کی رائے کا اسامہ غازی منتظر ہے، ضرور اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک ضرور کر دیں، بیل آئیکن پر کلک کر دیں تاکہ ہر ویڈیو کے بارے میں آپ کو بر وقت پتہ چل سکے، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔